हालेलुया, प्रेज़ गॉड। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ़ हो खुदावंद बाप। तेरे आ जाने के लिए खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे तख्त के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं कि इस वक्त तू हमारे दरमियान उतरा हुआ है, हमें बरकत देने के लिए, हमें आज़ाद करने के लिए, बहाल करने के लिए, पाक और साफ करने के लिए, खुदावंद हमारे बंधनों को खोलने के लिए, खुदावंद खुदा हमें ईमान में मजबूत करने के लिए खुदावंद तू उतरा हुआ है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद तू हमें नया बनाने के लिए उतरा हुआ है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। खुदावंद आज जब तू हमसे बोले तो खुदावंद हम सब खुदावंद आज खुदावंद खुदा तुझ में और ज्यादा मजबूत हो जाए खुदावंद खुदा। और खुदावंद जो तेरे दिल की बातें हैं जब हम उसको सुने, जब बाप हमसे बात कर रहा है तो खुदावंद हम फर्मा बरदार बच्चों की तरह, खुदावंद यीशु मसीह की तरह, जिस तरह उसने तेरे सारे हुक्मों पे अमल किया था, तेरे सारे जो कानून थे, जो कवानीन थे खुदावंद खुदा, जो सारे तूने उसको कहा था करने के लिए, खुदावंद उसने किया। खुदावंद वही आज खुदावंद खुदा फरमाबरदारी की रूह, ताबियादारी की रूह खुदावंद खुदा आज हमारे भी अंदर आ जाए। खुदावंद हमारे दिलों में जब तेरे कलाम को बीज को बोया जाए तो खुदाम वो 100 गुना फल लेके आए। खुदाम यीशु के नाम से एक भी खुदाम कलाम के बीज को शैतान इब्लीस चुराने ना पाए। यीशु के नाम से पूरा का पूरा खुदाम खुदा जब ये कलाम बोया जाए तेरा, तो खुदाम खुदा ये फल लेके आए। और खुदाम हम तेरे लोग, खुदाम हमारे अंदर वो पाकरू की नेमते पाकरू के फल काम करना शुरू हो जाए। खुदाम खुदा हम उस तरह से बन जाए जिस तरह खुदा तो हमें देखना चाहता है। यीशु के नाम से हम इस दुआ को मांगते और पा लेते हैं। आमीन। आमीन। आमीन, प्रेज गॉड। हम आज रोमियो 12 बाब पढ़ेंगे। कल हमने 11 बाब जो था उसको खत्म कर दिया था। हम एक एक आयत पे तो बात नहीं कर सकते है ना, तो कोशिश मैं करती हूँ कि हम ज्यादा से ज्यादा सीखें, लेकिन कुछ बातें रह जाती हैं, तो लेकिन मैं कोशिश करूंगी कि हम थोड़ा जो खुदावंद की कामिल मर्जी है या जो हमारे लिए जरूरी है वो बातें हम जरूर सीखें। तो आज का जो चैप्टर है वो काफी ही, मैं कहूँगी इसमें हर आयत ही ऐसी है कि उस पे बोलना चाहिए या हमें सीखना चाहिए। तो इसलिए आज मैं जो पहली 2 आयतें हैं वो ही बहुत जो मेरे दिल को लगी या वो हमें सीखना चाहिए। तो इसलिए आज हम सिर्फ पहली 2 आयतें जो हैं उस पे बात करेंगे और उसको सीखने की कोशिश करेंगे कि खुदावंद की मर्जी क्या है हमारी जिंदगियों में। तो इसलिए पहली आवाज जो नहीं 2 सही आ आयतें। रही है। हेलो, हेलो, आवाज आवाज नहीं सही आ सही रही? आ रही। आंधी है आवाज से। ओके, फिर अंजना मेरा ख्याल आपके थोड़ी कोई दोबारा से कनेक्ट करना है ना। ओके, तो हम 12 जो चैप्टर है रोमियो 12 बाब उसकी पहली 2 आयतें पढ़ेंगे। तो कोई हमारी रीडिंग में हेल्प कर सकता है? पहली 2 आयतें जो हैं उस पे हम बात करेंगे। मैं पढ़ूं, मेरी आवाज देख रहे किसी पे। हाँ, नहीं आपकी अंजना आवाज ठीक आ रही है, पढ़ो आप। ओके जी, कोई और अगर पढ़ेगे सब आप पढ़ोगे या मैं मनदीप? पढ़ हाँ जी, दूंगी। पढ़ो। रोमिया ਦੀ ਬੁੱਕ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 12 ਜਿਉਂਦੇ ਬਲੀਦਾਨ ਮਸੀਹੀ ਵਰਤਾਰਾ। ਸੋ ਹੇ ਭਰਾਵੋ, ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਦੇਹੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਅਤੇ ਪਵਿੱਤਰ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਭਾਉਂਦਾ ਬਲੀਦਾਨ ਕਰਕੇ ਚੜਾਵੋ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹਾਨੀ ਬੰਦਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਯੁੱਗ ਦੇ ਰੂਪ ਜਿਹੇ ਨਾ ਬਣੋ, ਸਗੋਂ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਦੇ ਨਵੇਂ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਸਰੂਪ ਵਿੱਚ ਬਦਲਦੇ ਜਾਓ।
ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਣ ਲਓ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਚੰਗੀ ਅਤੇ ਮਨ ਭਾਉਂਦੀ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਇੱਛਾ ਕੀ ਹੈ। ਆਮੀਨ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू। पहली आयत जो है या दूसरी आयत है ना, इसमें हमने वैसे पहले तो बात की हुई है, लेकिन आज हम फिर से इस पे बात करेंगे कि खुदावन जो है, खुदावन का बंदा 12वें चैप्टर में उसकी पहली आयत में ये कह रहा है कि हमारे जो बदन है, हमारे ये जो जिस्म है, ये क्या है, ये कुर्बानी होने के लिए, नजर होने के लिए खुदावन की हुजूरी में खुदावन ने मुझे और आपको इसीलिए चुना है कि हमारे बदन क्या है, ऐसी कुर्बानी होने के लिए, नजर करने के लिए खुदावन ने मुझे और आपको चुना है। खुदावन ने इसलिए चुना, जैसे बनी इसराइल को खुदावंद मुल्क मिस्र से निकाल के लाया, खुदावन ने कहा कि मेरे लोगों को जाने दे। जब मूसा जो था फरौन के पास गया तो उसने कहा कि खुदावन कह रहा है कि मेरे लोगों को जाने दे, क्योंकि क्या वो करें, मेरी इबादत करें। खुदावन ने मुझे और आपको किस लिए चुना? और भी बहुत सी वजह हैं, लेकिन ये खुदावन ने यानी एक किस्म का कह लें कहा कि मेरे लोग क्या करें, मेरी इबादत करें। तो खुदावन ने मुझे और आपको खास, मैं कहूँगी, इसलिए चुना कि हम खुदावन की इबादत करें, अपने बदनों को पेश कर दें, अपने बदनों को खुदावंद के हवाले कर दें। और बनी इसराइल को जब निकाला वहां से, मिस्र में से, तो और या जिस तरह कह लें हमने उस तब सीखा था कि इब्राहिम को जब खुदावंद ने चुना, उसने कुर्बान गाह बनाई। जब नूह को खुदावंद ने कश्ती में से निकाला तो उसने कुर्बान गाह बनाई। यकूब ने कुर्बान गाह बनाई। जब खुदावंद ने उसको उस में से निकाला, मुश्किल में से उसके बचाया, तो खुदावंद के बंदों ने जिस जिस को भी खुदावंद ने चुना, नजात दी, या मुसीबत में से, तंगी में से, तकलीफ में से निकाला, नजात दी, उन्होंने क्या किया, खुदावंद की इबादत की, या खुदावंद के लिए, यानी जैसे कह लें पुराने अहदनामे में कुर्बान गाह बनाई जाती थी, कुर्बानियां चढ़ाई जाती थी, बकरों की, बछड़ों की, है ना, या परिंदों की कुर्बानियां चढ़ाई जाती थी। अब नए अहदनामे में हमारी जो कुर्बानियां हैं, वो हमने काफी दफा सीखा है कि ये दुआएं हैं, या हमारा बदन ही क्या है, पूरा का पूरा जिस्म का एक एक अज़ा जो है वो क्या है, कुर्बान कुर्बानी के लिए है कि हम क्या करें, अपने बदन से खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल दें। यानी जैसे हम गाते हैं तो हमारा गला इस्तेमाल होता है, हमारा मुंह इस्तेमाल होता है खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए, उसकी हम्द करने के लिए, उसकी तारीफ करने के लिए, है ना। तो बिल्कुल इसी तरह हमारे जिस्म का एक एक अज़ा, जैसे हाथ हैं, आंखें हैं, वो किसके लिए इस्तेमाल हों, सिर्फ खुदावंद के लिए। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें बचा लिया। अभी हम वर्सेस भी पढ़ेंगे, आयतें पढ़ेंगे, जिसमें साफ साफ खुदावंद ने कहा, खुदावंद के बंदा ने, यानी शागिर्दों के जरिए और पालूस रसूल के जरिए हमें पता चलता है कि उसने सानू चुनिया ही इसलिए, उसने हमें किस लिए चुना, कि ये बदन जो हैं अब मेरे नहीं हैं, ये बदन जो हैं आपके नहीं हैं, ये बदन अब किसके हैं, खुदावंद के हैं। इसलिए हमने अपने आप को ये जिंदगी जो है एक किस्म की कह लें कि चलती फिरती क्या है, कुर्बानी है, कुर्बान गाह है, क्योंकि हमारा दिल जो है उसकी जैसे कह लें कि कुर्बान गाह है। जैसे वो जो बेदी जो थी हुआ करती थी, है ना। तो हमारा बदन जो है वो खुदावंद की कुर्बान गाह है, हैकल है, और हमारा दिल जो है जहाँ पे कुर्बानियां चढ़ाई जाती हैं, या वो जो जो पर्दे के आगे बेदी थी, वो है।
تو اس لیے ہمارا پورا کا پورا بدن جو ہے یا جسم جو ہے وہ کیا ہے، اب خداوند کا ہے. اس لیے ہم اس کو خداوند کہہ رہا ہے کہ سب سے زیادہ خداوند کو یہ پسند ہے کہ ہم جائیں، دعائیں کریں، چرچ میں جاتے ہیں یا اپنی پرسنل دعائیں کرتے ہیں، وہ بھی بہت ضروری ہے. لیکن خداوند کو یہ پسند ہے کہ ہر ایک کام جو کرتے ہیں ہم، جو بھی کچھ کرتے ہیں زندگی میں، جب ہم مسیح میں آ گئے ہیں تو ہمارے ہر ایک کام سے خداوند کے نام کو عزت جلال ملے. جیسے ہم عورتیں ہیں، جیسے کہہ لیں بیوی ہیں، مائیں ہیں، تو یہ ہمارے کام ہے یا یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں. گھر کو چلانا، بچوں کی پرورش کرنا، اپنے کیا کہتے ہیں ہسبینڈ کا، شوہر کا کام کرنا، دھیان رکھنا، یا اپنے ماں باپ کا. تو یہ ساری کام جو ہیں، یہ ساری ذمہ داریاں جو ہیں، یہ جب ہم کرتے ہیں تو اس سے خداوند کے نام کو عزت اور جلال ملے. ہمارے کسی کام میں یعنی جیسے کہ لیں ہم خدمت کرتے ہیں، جیسے اپنے ماں باپ کی کرتے ہیں، تو پورے دل سے کریں، پوری ایمانداری سے کریں، ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یہ قربانی ہے. اور یا اپنی جاب پلیس پہ کرتے ہیں تو پوری ایمانداری سے کام کریں، وفاداری سے کام کریں، اپنے باس کے ساتھ وفادار ہوں، اپنے مینیجر کے ساتھ، ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یہ قربانی ہے کہ ہم دوسری غیر قوموں کی طرح جھوٹ، فریب، چوری یا اپنے ٹائم کا جو ہے یعنی وہ صحیح استعمال نہیں کرتے. جاب پہ بیٹھے ہیں، گھر کے کام کر رہے ہیں، یا فون پہ بیٹھے ہیں، ہے نا، اس طرح کے کام کر رہے ہیں، تو پوری ایمانداری سے ہم کام نہیں کر رہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ابھی اپنے بدن کو جیسے کہہ لیں کہ ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش نہیں کیا، کیونکہ ابھی تک ہمارے اندر کیا ہے؟ غیر قوموں کی طرح جو کہ کہہ لیں وفاداری سے نہیں چلتے، ایمانداری سے نہیں، یا اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ایمانداری سے نہیں نبھا رہے، یا ہمارا جو ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ یا میاں بیوی کا یا بہن بھائیوں کے ساتھ یا گلی محلے میں جو ہمارا رشتہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ہمارے اندر ابھی تک وہ ذرا ذرا سی بات پہ ہم ناراض ہو جاتے ہیں، ہم غصہ کر لیتے ہیں، ہم کسی کی بات کو برداشت نہیں کرتے. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی تک ہم نے اپنے بدن جو ہیں قربانی ہونے کے لیے نہیں دیے. جس طرح کہ خدا یسوع مسیح نے کیا تھا؟ سب کچھ سہا تھا، سب کچھ اس نے برداشت کیا تھا. جب ہمیں کوئی تنگ کر رہا ہے، کوئی کیا کہتے ہیں گالی دے رہا ہے، کوئی جیسے کہہ لیں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جب کوئی تیرے ایک گال پہ مارے تو دوسرا بھی آگے کر دے، یا تجھے ہیلپ مانگتے ہیں تو کوئی ایک کوس کہے تو تو اس کے ساتھ 2 کوس چلا جا، ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یہ جس طرح کہہ لیں کہ یہ وہ قربانیاں ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم جو جسمانی ہیں یا اپنی اگر اپنے بدن کی مرضی کو پورا کریں گے تو وہ کبھی نہیں جائے گا کہ ایسی اپنے بندے دی فرما برداری کریے، تابع داری کریے، اس کے انڈر رہ کے کام کریں، وہ جو کہے ہم کہنا مانیں. اگر ہم جسمانی ہیں تو ہم کبھی بھی اس کی بات نہیں مانیں گے. بچے کبھی بھی اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی تک ہم نے اپنے بدنوں کو ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش ہی نہیں کیا. اگر ابھی تک ہمارے اندر ایسے رویے ہیں یا ایسا ہے کہ ہم اپنے دشمنوں سے جب وہ ہمیں لان تان کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، تو ہم بھی آگے سے ان کے ساتھ ویسا ہی رویہ کرتے ہیں، ویسے ہی ان کو جواب دیتے ہیں. نہ غصے نہ بولے ہمارا کوئی بہن بھائی یا ہمارا شوہر یا ہمارے ماں باپ، تو ہم بھی آگے سے ان کو غصے سے جواب دیں، ہے نا. کیونکہ یہ پہلی جو 2 آیتیں ہیں، آگے جو سارا کہ کیسے ہم نے زندگی گزارنی ہے، وہ پورا آگے جو چیپٹر ہے
वो उसमें वो सारा कुछ बयान किया गया है, वो भी हम आगे बात करेंगे, है ना? लेकिन इस पहली आयत का मतलब जो है या उसका जवाब जो है, वो सारे हमारे रवैये, हमारा जो अ, चर्च में एक किस्म का कह लें जो रिश्ता होता है एक दूसरे के साथ या अपने पास्टर के साथ, कि हम अपने पास्टर की बात को मानते हैं, जो वो अ, कलाम सुनाता है, वो खुदावंद का कलाम है, क्या कभी हमने उस पे अमल किया है? या हम सवाल ही करते रहते हैं या हम यही सोचते रहते हैं, ये तो पता नहीं साडे उत्ते ला ला के गल्लां करता रहता है, ये पता नहीं अपने से ही जोड़ के बातें करता है, और हम जो खुदावंद की तरफ से कलाम आ रहा है वो सख्त हो सकता है, वो आ, तनकीद तनकीदी हो सकता है, वो हो सकता है हम हमारे अंदर जो खराबियां होती हैं वही वो बोल रहा था, तो हम सोचते हैं कि शायद उसको हमारे बारे में पता है या हमने उसके बारे में शेयरिंग की होती है, तो हम सोचते हैं कि शायद ये मुझे ही सुना रहा है ना? लेकिन ऐसा नहीं है। जब भी कभी कोई तनकीद कर रहा है तो उसके पीछे भी अगर कोई, मैं कहूँगी कि गैर कौम वाले भी हमारे ऊपर कभी तनकीद करते हैं या हमारे तरफ उँगली उठाते हैं या गलती है अगर हमारे अंदर, तो हमें उसको अ, जैसे कह लें प्यार से लेना चाहिए कि हाँ, वाक़ई है ये मेरे अंदर, हम सोचे तो सही हम अपने आप को बड़ा ठीक समझ रहे होते हैं, लेकिन नहीं, हो सकता है वो हमारे अंदर हो ये खराबी, है ना? तो इसका मतलब है कि न हमें दूसरों के साथ जो अ, रवैया है हमारा इस तरह का होना चाहिए कि हम दूसरों की बातों को सुनें और नरमी से सुनें और उसको कबूल करें। अगर गलत भी कह रहे हैं तो जिस तरह खुदाम यीशु मसीह के ऊपर झूठी गवाहियाँ जो थी वो लगाई गई थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहीं पे भी अम, अपनी सफाई नहीं थी पेश की, है ना? खुदावंद यीशु मसीह चुप रहे थे। तो अगर कहीं झूठे भी इल्ज़ाम हमारे ऊपर लगाए जा रहे हैं, तब भी हम चुप रहें, तो हमारी जंग जो है वो खुदावंद करेगा, है ना? तो इसका मतलब है ये है कुर्बानी, कि हमारे अंदर आ रहा है, गुस्सा आ रहा है अंदर, हाँ, कि हम सच्चे हैं और हम अपने कह लें हमायत में बोलना चाहते हैं, लेकिन जब हम चुप रहते हैं, जब हम बर्दाश्त करते हैं, तो असल में ये क्या कर रहे हैं, ये हम अपने बदन जो है ऐसी कुर्बानी होने के लिए पेश कर रहे हैं कि शैतान तो मेरे बदन को चाहता है कि वो इस्तेमाल करे, कि हमें गुस्सा आ रहा है और हम गुस्सा करें, हम झगड़ा करें, हम दूसरों को लान तान करें जिस तरह उसने हमारे ऊपर किया है, तो हम भी उसको वैसे ही जवाब दें। या किसी ने हमारे साथ धोखा किया है तो हम भी उसको धोखा देने की कोशिश करें, या किसी ने हमारी चोरी कर ली है या हमारा तो हम भी वैसा ही करें, है ना? तो अगर तो हम वैसे ही जवाब दे रहे हैं, अभी तक मसीह में आ भी गए हैं, खुद हम यीशु मसीह के साथ चल रहे हैं, जैसे कह लें सालों साल हो गए हैं, 20 साल हो गए हैं, मेरे तरह जिसे कह लें कि बूढ़े हो गए हैं हम, तो अभी भी हमारे अंदर वही रवैये हैं कि कोई ज़रा जी गल कह दे तो हम गुस्सा कर लेते हैं, मुँह बना के बैठ जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं उसके साथ, और हम उसको ये नहीं समझ के लेते कि ये खुदावंद ने उसको इजाज़त दी थी। खुदावंद यीशु मसीह जब सफरिंग में से गुजर रहे थे, तो खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा था कि अगर तुझे ऊपर से इख्तियार ना मिलता, तो तू मुझे टच नहीं कर सकता था, है ना? बिल्कुल इसी तरह हम खुदावंद के लोग हैं, खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है, अगर ऊपर से इजाज़त ना मिले या जिस तरह अय्यूब को जब शैतान ने आज़माया था, तो खुदावंद से उसने इजाज़त ली थी, परमिशन ली थी, तब उसने अय्यूब को वो दुःख में, दर्द में से वो गुज़रा था, है ना? तो उसी तरह बिल्कुल जब तक खुदावंद इजाज़त ना दे, शैतान हमें टच नहीं कर सकता, या फिर जब हम खुद ऐसे काम कर देते हैं यानी खुद ही उम, लड़ाई करना शुरू हो जाते हैं या झगड़ना शुरू हो जाते हैं, या कोई हमें दुःख दे रहा है या
ہمارے خلاف بول رہا ہے تو ہم بھی اس کو ویسے ہی غصے سے جواب دیتے ہیں یا لڑنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی تک ہم جسمانی ہیں، ابھی تک ہم مسیح میں اس طرح سے چلنا جو ہے وہ شروع نہیں کیا، اور دروازے جو ہیں ہم خود ہی کھول دیتے ہیں کہ شیطان آئے تو سانو پھر تنگ کرے، پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہمیں کنٹرول کر نہیں سکتا، لیکن ہم خود ہی اس کو کنٹرول دے دیتے ہیں۔ جیسے ہمارے منہ سے جب گالی فرض کرے نکل گئی ہے تو ہم نے اس زبان کو یا اس گلے کو کہہ لیں یا اس منہ کو اس کے کنٹرول میں دے دیا، خود سے دیا ہے نا۔ خداوند یہ نہیں چاہتا، خداوند تو چاہتا ہے کہ ہم اپنے ان بدنوں کو قربان ہونے کے لیے پیش کرتے ہیں، ہے نا، یعنی ہم چپ رہیں، سہیں، برداشت کریں، ہے نا، ظلم کو۔ یہ پھر ہم کسی دن بات کریں گے کہ ہمیں جنگ کرنی ہے اور دشمن کے ساتھ، اور جو جب دشمن اٹیک کرتا ہے تو وہ اس کا جواب دینا ہے، لیکن آج جو ہے وہ صرف ہم اس بارے میں بات کریں گے، ہے نا، کہ اپنے بدنوں کو ایسی قربانی ہونے کے لیے ہم پیش کرتے ہیں ہم خداوند کے، کیونکہ یہی کیا ہے، مقبول جو ہے عبادت ہے، اصل میں عبادت جو ہے یہ ہے۔ یہ نہیں کہ ہم بائبل جو ہے ہم نے پوری بائبل ختم کر دی ہے، ہم دن میں 7 چیپٹر پڑھتے ہیں فرض کریں، ہے نا، لیکن انہاں تے ایک لفظ سے بھی عمل نہیں کرتے، تو پھر اس بائبل پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ چرچ جاتے ہیں ویسے کہ ویسے ہی واپس آ جاتے ہیں، تو وہ ریگولر چرچ جانا، وہ دن رات میٹنگوں میں جانا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ہم نے اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے، یعنی اپنے آپ کو ہم مارتے نہیں ہیں، اپنی جسمانی خواہشوں کو مارتے نہیں ہیں، تب تک وہ دعائیں کرنے کا، روزے رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کہ اگر ہماری زندگی بدل نہیں رہی، اگر ہمارے اندر سے وہ پرانی انسانیت نکل نہیں رہی، تو وہ ساری دعائیں کرنے کا، میٹنگوں میں ٹائم پہ جانا، ٹائم پہ آنا، کوئی میٹنگ نہیں چھوڑنی، ہے نا، کوئی چرچ نہیں چھوڑنا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں جب تک ہم اپنے بدن کو، جس طرح یہاں پہ پالوس رسول مجھے اور آپ کو کہہ رہا ہے کہ اپنے بدن جو ہے ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے۔ ہاللویا۔ تو خداوند کو کیا پسندیدہ ہے کہ ہم یہ آگے جو تھوڑا سیکھیں گے کہ یہ مجھے اور آپ کو کرنا ہے، تو وہ خداوند کو پسند ہے۔ خداوند کو خالی دعاواں جڑیاں سی پاویں جنیاں مرضی کر لئے، جیسے مرضی کرتے رہیں، وہ پسند نہیں ہے۔ خداوند کو یہ پسند ہے کہ ہم اپنے بدنوں کو ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو، اپنے جسمانی کاموں کو ہم ختم کرتے جائیں، مارتے جائیں، اور اپنی ذمہ داریوں کو، یا ہمیں جیسے ہم نے گروپ میں جیسے کہہ لیں ہم ڈیوٹیاں لگاتے ہیں اور ہم اس کو ایمانداری سے نہیں کرتے، ہے نا، تو کوئی فائدہ نہیں۔ ہماری ڈیوٹی لگی ہے، ہم آتے نہیں ہیں ٹائم پہ، ہم اس کو کرتے نہیں یا پورے دل سے نہیں کرتے، ایسے سمجھ کے کرتے ہیں کہ ساری ڈیوٹی لگی ہے نا، نہیں، ڈیوٹی سمجھ کے ہم نہ کریں۔ ہم یہ خداوند نے میرا کام لگایا ہے، جیسے میں کہوں گی کہ یہ خدمت ہے، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ پوری دل جمعی سے کروں، چاہے مطلب جتنی مرضی تکلیف ہو، جتنی مرضی کچھ بھی میں کہوں کہ ہو، میں کوشش کرتی ہوں کہ میں میٹنگ کر لوں، سوائے مطلب جیسے کہہ لیں دوائیاں جو ہوتی ہیں ہمارے، ہے نا، تو یا بہت زیادہ جیسے کہہ لیں کہ بیمار ہو گئی ہوں، بولنے میں پرابلم ہے، یا ہے نا بیٹھنے میں اس وقت، لیکن جہاں تک میں ہو سکتا ہے میں اس اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کی پوری کوشش کرتی ہوں۔ میں نے کبھی آپ سے بہت ہی دفعہ ایسے ہوا ہے، جیسے پچھلے دنوں جو میں داڑھتی تھا نا، تو بخار ہوتا تھا مجھے اور درد ہو رہی ہوتی تھی، اور جیسے
آپ کو پتہ بخار جیسا کام کے چڑھ جاتا، ٹھنڈ لگ رہی ہوتی تھی، لیکن میں میٹنگ جو تھی وہ لیتی تھی، اس میں میں میسج بھی تھی وہ شیئر کرتی تھی، کوشش کرتی تھی، اور میں جیسے کہہ لو کہ پوری کوشش کرتی تھی کہ میں اپنی جسم کے جو میں درد ہو رہے ہیں یا سب کچھ جو ہو رہا ہے اس کو جیسے کہہ لیں پیچھے کر کے یا برداشت کر کے میں اپنی ذمہ داری جو ہے اس کو پورا کروں. تو یہ ہے اپنے بدنوں کو قربان ہونے کے لیے پیش کرنا، کہ اپنی جو آپ کی گھر کی جیسے کہہ لیں ذمہ داری ہے، ہمارے بچوں کی، ہمارے شوہر کی، ہم پوری کوشش کریں جتنا کر سکتے ہیں، پوری کوشش کریں، کیونکہ ہم ان کے لیے نہیں کریں، ہم اپنے بچوں پہ، ہم اپنے شوہر پہ یا اپنی بیوی پہ جو شوہر کے کام ہے وہ کوئی ہمارے اوپر احسان نہیں کر رہا، وہ کچھ بھی میرے اور آپ کے لیے نہیں کر رہا. کیوں؟ کیونکہ یہ خدا نے اس کی ذمہ داری یا ہماری ذمہ داری جو ہے یا یہ کام جو ہے وہ کرنے کے لیے کہا ہے. اسی گھر چ کوئی کام کرنے یعنی عورتیں کہہ لیں یا بیویاں یا مائیں یا بچے، تو وہ کسی پہ ہم احسان نہیں کر رہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہماری فیملی ہے، ہمارا گھر ہے، تو ہمیں مل کے سب کچھ کرنا ہے. شوہر اگر کچھ کر رہا ہے تو وہ بیوی کے لیے کوئی احسان نہیں کر رہا، خدا نے اس کی یہ ذمہ داری لگائی ہے کہ وہ گھر کی کیا کرے، دیکھ بھال کرے اپنی بیوی کا، جیسے کلام میں لکھا ہے کہ اپنی بیوی کی پرورش کرے، اس کا خیال رکھے جیسے اپنے بدن سے محبت کرتا ہے، جیسے وہ اس کو آرام کی ضرورت ہے، جیسے وہ چاہتا ہے کہ میری جیسے کہہ لیں تعریف ہو یا میں جو کام کرتا ہوں، یا اسی طرح وہ اپنی بیوی سے بھی پیار کرے، اسی طرح اس کا خیال رکھے کہ وہ بھی تھک جاتی ہے، اس کو بھی آرام کی ضرورت ہے. یعنی جو کچھ وہ اپنے لیے چاہتا ہے ویسا ہی وہ اپنی بیوی کے لیے کرے، یا بیوی جو ہے اپنے شوہر کے لیے اس طرح کرے، یا بچوں کے لیے. تو یہ سب ہمارے کام ہیں، ہم ایک دوسرے پہ کوئی احسان نہیں کرتے. یہ پہلے ہماری ایک میں کہوں گی کہ ہمیں پکا پتہ ہونا چاہیے، یا خداوند کے لیے یہ جو کام، یہ جو ڈیوٹیاں ہیں، یہ ہم اپنے اپنے لیے کر رہے ہیں. اب گروپ میں جب کچھ کرتے ہیں تو وہ آپ اپنے لیے کر رہے ہیں، وہ میرے لیے کچھ نہیں کر رہے، میرا گروپ نہیں ہے یہ آپ لوگوں کا ہے نا. خداوند نے آپ لوگوں کے لیے انتظام کیا ہے، میرے لیے کیا ہے کہ میری یہ خدمت ہے نا. میں جو کچھ بھی کرتی ہوں، دعائیں کرتی ہوں، راتوں کو اٹھ کے، رات کو 2 دفعہ اٹھ کے جیسے کہہ لیں میں جو پریئر ہے وہ کرتی ہوں. تو میں آپ کے اوپر کوئی احسان نہیں کرتی، یہ میری ذمہ داری ہے. اگر مائیں رات رات کو اٹھ کے دعائیں کرتی ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، شوہر کے لیے، تو وہ احسان نہیں کرتی ہے نا. کیونکہ یہ بدن بنائے ہی یا چنے ہی خداوند نے اس لیے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح، ہم بہت دفعہ پڑھتے ہیں کلام میں کہ وہ راتوں کو اٹھ کے یا رات رات بھر دعا کیا کرتا تھا. وہ میں نے آیتیں نہیں ڈھونڈی، لیکن ہم انجیلوں میں پڑھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کہ وہ کوئی کہندا سی کہ میری تعریف کیتی جائے ہے نا، میں کوئی تہاڈے تے احسان کر رہا یا اس نے جان دی میرے اور آپ کے لیے. تو خداوند یسوع مسیح نے کوئی احسان کیا، اس نے کہا کچھ ہم سے، وہ صرف میرے اور آپ سے یہ چاہتا ہے کہ اگر میں نے جان دی ہے تو اب بچایا ہے، میں نے نجات دی ہے آپ لوگوں کو، تو آپ سب اب صرف میرے لیے جیو ہے نا. تو یہ ہے ایسی قربانی جو میرے اور آپ کے خداوند کو پسند ہے. وہ قربانیاں نہیں پسند جو ہم کہہ لیں کہ دعائیں کرتے رہیں اور ہم بدلے نہ، ہمارے اندر ابھی بھی چوری، ابھی بھی ہم گالیاں دیتے ہیں، ابھی بھی ہم وہی کام جو ہیں جو دنیا کرتی ہے وہی سب کچھ اگر میں اور آپ کر رہے ہیں ہے نا. تو ایسی جو وہ جو دعائیں ہیں وہ ہمارے خدا کو جیسے کہہ لیں کہ نہیں پسند. رومیو 15 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، انجنا آپ پڑھنا. رومیو 15 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، اسی سے آگے.
ਜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਵਿੱਚ ਜਾਜਕ ਹੋਣੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰਾਈਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਲਈ ਮਸੀਹ ਦਾ ਸੇਵਕ ਹੋਵਾਂ, ਤਾਂ ਜੋ ਪਰਾਈਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦਾ ਚੜਾਇਆ ਜਾਣਾ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾਲ ਪਵਿੱਤਰ ਬਣ ਕੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ। ਆਮੀਨ। हाँ जी, रूल कुदस से मुकद्दस बनकर मकबूल हो जाए। वो चाहता है कि मैं खुद भी खुदावंद की नजर में मकबूल ठहरूं, और वो क्या चाहता है कि जो गैर कौमें हैं, यानी उन तक भी खुदावंद का कलाम जो है वो पहुंचाए। वो उसके अंदर एक जैसे हमने उस चैप्टर में पढ़ा कि दर्द था अपनी कौम के लिए भी और गैर कौमों के लिए भी। यही जो खुशखबरी की मनादी है, या फजल की खुशखबरी की जो मनादी है, ये मेरे और आपके अंदर भी ये दर्द जो है ये होना चाहिए। ये है मेरा और आपका काम है। जिस तरह वो क्या है, वो काहिन है, मैं और आप भी क्या हैं, काहिन हैं और नबी हैं। कोई ना ये कहें कि मैं तो अजे नहीं कर सकता। जो मसीह में आ गए हैं, खुदा यीशु मसीह में हम आ गए हैं, अब हम सब क्या हैं, जैसे कह ले काहिन हैं या नबी हैं। तो ये मेरा और आपका सबका काम है कि हम इस तरह की जो खिदमत है वो अंजाम दें। खुशखबरी की मनादी अब सबका काम है, किसी एक का काम नहीं कि इवेंजलिज्म जो है वो सिर्फ जो वो ही करें, है ना। हम सबका काम है। ये खुदावंद का बंदा मुझे और आपको एक किस्म का बता रहा है, तब हम खुदावंद की नजर में क्या है, मकबूल ठहरते हैं। हालेलुया। इब्रानियों 13 बाब उसकी 15 और 16 आयत में लिखा है कि जो अब क्या है, जी ऊँटों का पढ़ू। फल। हाँ जी, पढ़ो। इब्रानी केड़ा चैप्टर? इब्रानी 13 13 बाब चैप्टर। आखिरी बाब। जी हाँ जी बस हाँ जी, 15 और 16 है। जी हाँ ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਉਸਤਤ ਦਾ ਬਲੀਦਾਨ ਅਰਥਾਤ ਉਹਨਾਂ ਬੁੱਲਾਂ ਦਾ ਫਲ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਦਾ ਚੜਾਇਆ ਕਰੀਏ। ਪਰ ਭਲਾ ਕਰਨੋਂ ਅਤੇ ਪਰਉਪਕਾਰ ਕਰਨੋਂ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਜਿਹੀਆਂ ਬਲੀਦਾਨਾਂ ਤੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਆਮੀਨ। हाँ जी, खुदावंद किससे खुश होता है? भलाई करने से, सखावत करने से, ऐसी कुर्बानियों से खुदावंद खुश होता है। जब हम किसी के साथ, कोई साडे ना बुरा करे और हम उसके साथ भलाई करें, हम उसकी जरूरतों को पूरा करें। वो कर रहा है या नहीं कर रहा, वो हमें प्यार कर रहा है या नहीं कर रहा, वो साडी बेइज्जती करदा पिया, पर हम उसके साथ क्या करें, भलाई ही करें, हम अच्छा ही करें। कोई जो है उसका ये उसका रिश्ता है खुदा उनके साथ। ये कि वो खुदा को पता नहीं प्यार करता है या नहीं करता, यानी आपस में अभी जो हम मसीही हैं उनकी बात हो रही है, अभी गैर कौमों की मैं बात नहीं कर रही, है ना। हम आपस में बहन भाई, मियाँ बीवी या रिश्तेदार या चर्च में हमारा जो है, कोई हमारे साथ ठीक है या नहीं है, ये उसका फेल है। लेकिन मैं अगर खुदा उनसे प्यार करती हूँ या आप करते हैं, तो ये मेरा काम है कि मैं उसके साथ भलाई ही करूं। ये खुदा उनको, ये कुर्बानी जो है ये पसंद है सबसे ज्यादा। वो दुआएं करना नहीं, वो भी पसंद है लेकिन सबसे ज्यादा खुदा उनका बंदा क्या कह रहा है कि ऐसी कुर्बानियां खुदा उनको पसंद है कि हम दूसरों के साथ भलाई करें और सखावत करें, है ना। फिर एक और हवाला हम पढ़ते हैं, इफ्सियों 4 बाब उसकी पहली आयत पढ़ना अंजना। इफ्सियों जी 4 बाब उसकी पहली आयत जो है। ਉਪਰੰਤ ਮੈਂ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਿਯਮਿਤ ਕੈਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਸੱਦੇ ਨਾਲ ਸੱਦੇ ਹੋਏ ਹੋ ਉਹਦੇ ਯੋਗ ਚਾਲ ਚੱਲੋ। ਆਮੀਨ। हाँ जी, कि हम जिस बुलावे से बुलाए गए हैं, यानी खुदा यीशु मसीह ने हमें इसलिए बुला लिया, हमें इसलिए अलहदा कर लिया, इसलिए चुन लिया। हम चोजन है, हम बड़े फखर से कहते हैं कि ऐसी चुनी हुई कौम है, गुरूर करने हैं, फखर करते हैं। लेकिन खुदावन यहाँ पे कह रहा है कि तो चुनी हुई कौम है, तुम नेक पाक बुलावे से बुलाए गए हो, तो उसके लायक चाल चलन तुम्हारा होना चाहिए, हमारा यानी कि है ना, मसीहियों का, हम सब मसीहियों का। तो हम दूसरों की तरफ ना देखें कि
वो साडे नाल भलाई करे। मैं और आप पाक बुलावे से बुलाए गए हैं, इसलिए हमारा उस जो बुलावा है उसके लायक चाल चलन होना चाहिए। हर जो एक ओहदा मिलता है या मिलता है, उसके एक जिम्मेदारी भी हमें साथ ही मिल जाती है कि इसकी जो एक मैं कहूंगी कि जिम्मेदारी है, खुदा यीशु मसीह के साथ चलना जो है, उसका ये है कि हम नेक आ, हमारा चाल चलन जो है वो होना चाहिए। हालेलुया। एक और हवाला हम पढ़ते हैं, दूसरा ग्रंथियों 5 बाब उसकी 14 और 15 आयत। कि मसीह जो है हमारे वास्ते क्या है, मोया है, मरा है, तो अब हमें उसके लिए जीना है। हालेलुया। ਜੀ जी महिला। ਅਤੇ ਉਹ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਹਨ ਉਹ ਅਗਾਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਉਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜੀ ਉਠਿਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਨਹੀਂ ਸਿਆਣਦੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਅਸਾਂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜਾਣਿਆ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਆਮੀਨ। जी हाँ जी, यानी खुदाम का बंदा मुझे और आपको कह रहा है कि अब मसीह जो है हमारे लिए मरा था, हमारे लिए जी उठा, तो अब हमें जो है मसीह के लिए जीना है। ये जिंदगी अब हमारी नहीं है, ये खुदाम यीशु मसीह की है। इसलिए जो जो कुछ उसको पसंद है हमें वो करना है। अभी हमने देखा कि क्या कहा है, उसको क्या पसंद है, भलाई करना पसंद है, उससे वो खुश होता है ना। तो हमें ये करना चाहिए, है ना। फिर फिलिपियों 2 बाब उसकी पहली 1 आयत से लेके 5 आयत तक हम पढ़ते नहीं है, उसमें लिखा है कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा कि मसीह का है। हमारा जो रवैया है, हमारा जो मिजाज है, हमारी सोचें ख्याल मसीह की तरह होनी चाहिए, है ना। क्योंकि अब क्या है, तो हम एक किस्म का अपने बदन को, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने क्या किया था, अपना जो इस तरह उसने जिंदगी गुजारी थी, क्या उसका जो सारा बदन था वो ऐसी कुर्बानी होने के लिए उसने पेश किया हुआ था। वो अपनी मर्जी नहीं करता था किसी भी जगह पे। हालेलुया। वो अपने बाप की मर्जी को पूरा करता था। और पहला पतरस 2 बाब उसकी 10 से 12 आयत में लिखा है, पहले हम कोई चीज नहीं थी, कोई उम्मत नहीं थे। ये आप नोट कर लें, लेकिन हम आयतें पढ़ते नहीं है, हमारा टाइम काफी हो गया है ना। पहला पतरस 2 बाब उसकी 10 से 12 आयत, उसमें ये है कि पहले हम कोई कोई हमारी हैसियत नहीं थी, कोई वैल्यू नहीं थी, लेकिन अब क्या है, हम खुदा की उम्मत बन गए हैं। हमारे ऊपर रहमत हुई है, रहम हुआ है, तरस हुआ है, तरस खाया है खुदा ने, है ना। तो इसलिए अस खुदा ने रहम किया है, तरस खाया है, तो उसकी वैल्यू हमें होनी चाहिए कि खुदा ने हमारे ऊपर रहम किया है। ये कोई हम इसके लायक नहीं थे, लेकिन खुदा ने हम पे रहम किया है, इसलिए उसके लायक चाल चलन जो है वो मेरा और आपका होना चाहिए। और फिर इफिसियों 5 बाब उसकी 10 आयत में लिखा है कि तजर्बे से मालूम करते जाओ कि खुदावंद को क्या क्या पसंद है। वो इस तरह हो सकता है कि जैसे हम रोज बाइबल पढ़ते हैं, रोज कलाम सुनते हैं, तो उससे हमें पता चलता है कि खुदावंद को क्या क्या बातें जो हैं, क्या क्या काम पसंद है। तो ये तजर्बे से मालूम होता है, एक ही दिन में नहीं हो जाता, लेकिन हमने ये मालूम करना ये जरूरी है कि हमारे खुदा को क्या पसंद है। और फिर जब हमें पता चलता है, तो फिर उसके मुताबिक जिंदगी जो है वो गुजारनी है। हालेलुया। आज हम एक ही आयत पे कर सके हैं, तो जो दूसरी आयत है वो भी क्योंकि थोड़ा लंबा है तो उसको अभी मैं शुरू ही नहीं करती, क्योंकि हमारा टाइम हो गया है ना। तो इसलिए आज जो पहली आयत है उसी पे हमने थोड़ा सीखा है कि हमारे जो बदन है वो खुदावंद के क्या है, सामने पेश करते हैं ऐसी कुर्बानी होने के लिए जो हमारे खुदा को पसंद है। और वो ये सारे काम हैं जो हम ये ना हम सोचे कि अभी तो हम हमारे पास कोई खिदमत ही नहीं है। जैसे हमने ग्रुप में दुआ की
ایک خدمت جو تھی وہ لگائی تھی، یا گیت گانا جو ہے یہ آپ کی خدمت ہے، ریڈنگ کرنا آپ کی ایک قسم کی خدمت ہے، پرزائڈ کرنا ہماری خدمت ہے، یا گھروں میں جو ہے جیسے بچوں کی جو ہے کام ہے کہ وہ ماں باپ کی مدد کریں، گھر کے جتنے بھی کام کاج وہ کر سکتے ہیں وہ بچوں اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں، تو یہ ذمہ داری ہے، یا اپنے ماں باپ کا حکم ماننا، یہ کیا ہے، ہماری ذمہ داری ہے، یا بیوی جو ہے اس کی ذمہ داری ہے گھر کے سارے بندوبست کو سنبھالنا، اور شوہر کا ہے نا، تو یہ سارے ابھی فرض کریں ہم پاسٹر نہیں ہیں کوئی ایسے، یا تو وہ خدمت نہیں ہمارے پاس چرچ میں نہیں ہے، لیکن یہ گھر میں ہی جو خدمتیں ہیں، یا جاب پلیس پہ جب آپ جاتے ہیں، یا بچے جو ہیں پڑھنے والے بچے جو ہیں جب اسکول میں جاتے ہیں، کالجز میں، یونیورسٹی میں جاتے ہیں، تو یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے اندر سے خدا یسوع مسیح نظر آئے، ہمارے بدنوں سے ہمارے زندہ خدا کو جلال ملے، ہے نا، کہ جس طرح کے ہم ان دنوں اس دور میں گزر رہے ہیں کہ لوگ ہم پہ تانے مارے، لعن تان کر رہے ہیں ہمارے مسیحی ہونے کی وجہ سے، لیکن ہم کیا ہیں، چپ رہیں، ہم کیا ہیں، برداشت کریں، ہماری جو جنگ ہے وہ خداوند لڑے گا، ہم کہیں لڑنا نہ شروع ہو جائے، ہم کہیں ان باتوں کا غصہ نہ کریں، کہیں ناراض نہ ہوں کہ یہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے، یہ خدا نے پہلے ہی ہمیں بتا دیا ہے کہ جیسا ہمارے مسیح کے ساتھ ہوا ویسا ہی میرے اور آپ کے ساتھ یہ ہونا ہی ہے، جیسے خداوند کو یسوع مسیح کو رد کیا گیا تھا، خداوند یسوع مسیح کو دنیا نے قبول نہیں کیا تھا، اسی طرح یہ دنیا جو ہے مجھے اور آپ کو بھی قبول نہیں کرتی، ہمیں بھی ستایا جاتا ہے، ہم پہ بھی تانے جو ہیں وہ کسے جاتے ہیں، ہے نا، ہمیں بھی دکھ جو ہے دیے جاتے ہیں ہماری مسیحی ہونے کی وجہ سے، تو اس لیے ہم سوال نہ اٹھائیں یا پریشان نہ ہو جائیں، یہ پہلے ہی خدا نے بتا دیا ہوا ہے، خدا یسوع مسیح نے پہلے ہی مجھے اور آپ کو بتا دیا ہے نا، لیکن اس میں میرا اور آپ کا رویہ جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم برداشت کریں، ہم تحمل سے کام لیں، ہم ان کے لیے جس طرح خدا یسوع مسیح نے کہا کہ ہم اپنے دشمنوں کے لیے بھی دعا کریں، جب وہ تمہیں ستائیں تو ہم بلکہ کیا ہوں، خوش ہوں کہ ہمارا اجر جو ہے ہمیں آسمان پہ ملے گا، تو پر اجر ان کو ملے گا جو اس وقت انکار نہیں کریں گے، یا اس وقت جو لڑنا نہیں شروع ہو جائیں گے، وہ خود ہی اس بندے کو آگے سے جواب نہیں دینا شروع ہو جائیں گے، ہے نا، اجر اس کو ملے گا جو خود ہی لڑ رہا ہے، خود ہی ان کو جواب دے رہا ہے، تو پھر اس کو تو اجر نہیں ملے گا نا، جو نہیں لڑے گا، جو نہیں آگے سے جواب دے گا، جو اس کو تنگ کر رہا ہے، تو خداوند پھر اس کا جو اجر ہے وہ دے گا، بلکہ ہم جو ہیں اس مصیبت میں جس طرح پالوس رسول اور سلاس نے کیا کیا تھا، گیت گائے تھے، خداوند کی کیا کی تھی، ہم کی تھی تعریف کی تھی، شکر گزاری کی تھی قید میں، تو ہم بھی جب ستائے جائیں تو حمد کریں، خوشی کے گیت گائیں، تعریف کریں خداوند کی، ہے نا، شکر گزاری کریں، تو خداوند جو ہے مجھے اور آپ کو جیسا کہ روحانی طور پہ بھی وہ آزاد کرے گا، تو کہیں ہم اس طرح کی مصیبت میں بھی پھنس جاتے ہیں جو کہ ہم مسیحیوں پہ آ رہی ہے، تب بھی خداوند شاید کس نے ٹیسٹ منی دی تھی، یہ جو ابھی ستائے جا رہے ہیں مسیحی، تو وہاں پہ کسی نے آ کے ٹیسٹ منی دی ہے کہ فیملیوں نے کیا کیا، گھٹنے ٹیک کے جب انہوں نے یہ دیکھا کہ ہلڑ مچ گیا اور لوگ آ رہے ہیں وہ ہمارے گھروں کو جلانے سے، تو انہوں نے گھٹنے ٹیک کے اس وقت دعا کی، خداوند کی حمد کی، تعریف کی، گیت گائے، اور وہ بچ گئے، ان کے گھروں پہ وہ جو مصیبت تھی یا وہ جلے نہیں گھر، تو اس لیے ہمارا خدا جو ہے، ہمارا زندہ خدا جو ہے مصیبت میں ہمارے ساتھ رہتا ہے، اگر ہم اس میں گھبرا نہ جائے، اگر ہم اس میں اس
کے ساتھ لڑنا نہ شروع ہو جائیں، جیسے کہہ لیں جو کوئی آ رہا ہے اس کو گالیاں نکالنا، اس کو برا بھلا کہنا شروع ہو جائیں کہ خداوند ان پہ لان تان کرنا شروع ہو، خدا تاڑے تے آگ نازل کرے یا نہیں، ہمیں یہ نہیں کرنا۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں نے ایک جگہ ایک گاؤں میں گئے تو انہوں نے کہا کہ جب لوگوں نے ستایا تو شاگردوں نے کہا کہ خداوند تو ابھی ان پہ آگ نازل جو ہے وہ کر دے، تو خداوند یسوع مسیح نے ان کو ڈانٹا کہ یہ ہم جو خداوند کے لوگ ہیں، خداوند نے کہا کہ تم کس روح سے بات کر رہے ہو، ہے نا؟ یہ خداوند کی جو روح ہے یا خداوند یسوع مسیح کی روح جو ہے وہ اس طرح کے ہم جو کام ہیں وہ نہیں کرتے کہ اپنے دشمنوں کے لیے برا بھلا جو ہے ہم بولنا شروع ہو جائیں کہ ساڈے نہ تسی انج کیتا ہے، تاڈے نہ بھی خدا انج کرے، ہے نا؟ ہم ان تو لانتے دینا شروع ہو جائیں۔ تو اگر ہم یہ نہیں کریں گے، ان کے ساتھ اگر انہوں نے برا کیا تو ہم بھلائی کریں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے بدن جو ہیں ایسی قربانی ہونے کے لیے ہم نے پیش کر دیے ہیں، اور یہ روز روز کرنا ہوتا ہے، ایک ہی دن میں نہیں ہو جاتا، ہے نا؟ تو ہم اپنے بدنوں پہ ایسی قربانی ہونے کے لیے پیش کریں، اور خداوند جو ہے ہمارا زندہ خدا پھر ہماری جنگ کرے گا، پھر جو ہے ہمارے جو یہ جو معقول عبادت ہے اس کو قبول کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو اس لیے ہم خداوند کی اگر چاہتے ہیں کہ عبادت اس طرح سے کریں تو اپنے بدنوں کو پیش کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور خداوند ہمارے ساتھ بیک ٹو انجنا۔ God bless you.